खादिम बन के रहो, लेकिन समझ में नहीं आता, बातें समझ में नहीं आती कि जो बड़ा है उसको बड़ा माना जाए और आपसे मशवरा लेके काम किया जाए। नहीं, अब हुक्म देने वाला कोई नहीं, अब राबे साहब मरहूम हुक्म देने वाले हो सकते थे, अब कोई हुक्म देने वाला नहीं है, उसकी हैसियत नहीं। बहुत सारे मसाइल पे अपनी राय रखी, उन्होंने जो अपना परफॉर्मा तैयार किया उन्होंने ये तक पूछा था कि आपके मदरसे में ज़कात देने वाले कौन कौन हैं, उनकी लिस्ट है। हाँ, वो तो बड़ी तहकीकात अंदर अंदर हो रही है। बहुत खुशी हुई। माशाअल्लाह, आप तो हमेशा ये फरमाते रहे कि आया करो न जो है मुस्तकिल तौर पर आया करें, जी हाँ, हमेशा जैसे पहले जी हाँ, कोई सही नहीं, इसमें कोई चर्चा नहीं होती। वालों को बुलाना चाहिए। नदवा तो हमारा घर है, यही पले बड़े मौलाना के 75 साल हो गए, मेरे 40 साल है, मैं तो मौलाना का शागिर्द हूँ। तलबा बेचैन रहते हैं। मैं तो आप जाते हैं, वो आदिम हूँ, आपका खादिम हूँ, आप मखदूम हैं, आप हमारे जो बड़े हुक्म देके मैं करूँगा, जो हुक्म देते करूँ, हज़रत मौलाना राबे साहब जो हुक्म देते तो मैं करता था। उनकी बात दूसरी थी, जो वो तो हुक्म आपके देंगे आप उस्ताद लोग थे। सब लोग मिल करके मैं करूँगा इंशाअल्लाह। अल्लाह पाक जो खराबियाँ वो दूर हो जाएँ, जो कमियाँ हैं वो कम हो, वो ख़त्म हो जाएँ और हर तरह के खूबियाँ पैदा हो जाएँ, जो पहले थी खूबियाँ पैदा हो जाएँ इंशाअल्लाह। अल्लाह ने चाहा आपकी दुआओं का है, आपकी दुआओं की ज़रूरत है। आप बाबरकत शख्सियत है मौलाना, आपने मौलाना अली भाई के साथ वक्त गुजारा और फिर मौलाना राबे साहब के साथ और बड़ों के साथ, तो अब आप इस यहाँ की बरकत है, बरकतुल असर भी है, बक़ियतुल सलफ भी है, मैं यही मानता हूँ। मैं तो यहाँ अल्लाह के फज़ल व करम से जब तक अल्लाह ताला ने, अभी मैंने सोचा था कि मौलाना से कहा था मैंने कि मुझे इजाज़त दीजिए, अब मैं अपने घर पर आकर के कुछ काम करूँ। मौलाना का उसी ज़माने बीमार हो गया, अब मैं किससे कहने जाऊँ, मैं किससे कहने कहने की बात ही नहीं। आपको आप यानी माशाअल्लाह आप यहाँ हाजिर हो रहे हैं, आप सारा काम देख रहे हैं और आप पढ़ा रहे हैं, जवानों में ये हिम्मत नहीं। अल्लाह का शुक्र है, एक आध घंटा पढ़ा भी लेता हूँ और सारे कागजात वगैरह देखता हूँ अच्छी तरह से। आपको जहाँ आपके असल जगह में है, आपको नहीं जाना, मेरा तो घर है, असल जगह है, बिल्कुल आपके असल जगह है। अल्लाह ताला ने हमें भी अल्हम्दुलिल्लाह ये फज़ल अता फरमाया कि मौलाना के साथ असमार में 20 क्यों ममालिक जाने का मौका मिला, जो तर्जमानी दारुल उलूम नज़रतुल उलमा की हज़रत मौलाना की ज़ुबान से कराई गई अल्लाह की तरफ से। शायद ही मौलाना अली मियां साहब रहमतुल्लाह अलैह के बाद और आपके बाद किसी ने की, शायद ही की। मुझे जो हुक्म दीजिए मैं करूँगा, मैं तो हुक्म का पाबंद। इतना बड़ा तर्जमान दारुल उलूम नज़रतुल उलमा करता हूँ, ताकि खुद मैं कुछ तलबा रोज़गार जरूर काम नहीं करता, अपनी जान से और अपनी तकलीफ से मैं कोई काम नहीं करता। अल्लाह के फज़ल व करम से। ये यूसुफ है, आप तो मिलते हैं, यूसुफ हमारे बड़े लड़के ये यूनुस है। मुझे देख के खुशी होती है, अल्लाह ताला ने आपको ये नेमत अता फरमाई, बहुत बड़ी नेमत है कि मोहम्मद की दौलत से माला माल। ये हमारे दामाद हैं, भागलपुर की खानका मौलाना हसन मानी साहब और उनके वालिद शरफ आलम साहब की जो खानका थी, अब उसके ये सज्जादा नशीन है, तो बहुत बड़ी खानका है। ये एक हफ्ता यही रहते हैं, आने जाने का सिलसिला है। आप शुक्र करते हैं, हमें उसे डाले के लिए शुक्र करना एक बहुत बड़ी बात है कि आपके मुझे इस टूटी चाय की पानी दे आपके तो घर पर अरबों के साथ बड़ी बड़ी दावतें खाई। जब भी यहाँ कभी अरब मेहमान आए तो आपके यहाँ जबरदस्त दावत हुई। तो हमेशा
اور اچھے تعلقات ہوئے شہر میں، ابھی کوئی بات نہیں۔ ساری ترجمانی جو ہے ندوے کی مولانا نے کی سعودیہ میں، امارات میں، کویت میں، یعنی وہاں مولانا نے ترجمانی بھی کی اور ندوے کی تربیت کا انتظام کیا۔ اور الباس الاسلامی پہلا پرچہ تھا جس نے وہاں ایک انقلاب برپا کیا۔ پہلے سعودیہ میں کوئی پرچہ نہیں تھا، اور جگہوں پر پہلے الباس تھا۔ آپ کے امام جان محمد حسین صاحب اور ہم دونوں نے مل کے الباس سن 50 کب نکالا تھا؟ سن 60 میں بولا نا؟ 55 اچھا 55 پہلا آئی ڈی مجھے بہت خوشی اللہ آپ دعاؤں کی درخواست ہے مولانا، میں آپ کی تشریف آئی پہلی طرف انشاءاللہ آپ کی تشریف اسی طرح ہو جیسے پہلے ہوتی جی، اور آپ کا قیام یہی رہے اور آپ یہاں کی ہر چیز پر نظر رکھیں تاکہ اس کو ٹھیک کریں، اگر کوئی خرابی ہے تو اس کو دور کیا جائے انشاءاللہ۔ اللہ تبارک تعالیٰ آپ کے ذریعے سے انشاءاللہ تعالیٰ آدمیوں کو بہت فائدہ پہنچائیں گے، علماء کا مرتبہ اور بلند ہوگا انشاءاللہ۔ میں تو ایک عاجز ہوں، خدمت کے لیے، ہر خدمت کے لیے تیار ہوں۔ جب بھی مجھ سے کہا جائے کسی بھی خدمت کے لیے میں حاضر ہوں۔ مولانا علی میاں صاحب نے مجھے اپنی ترجمانی کے لیے سوڈان بھیجا، یمن بھیجا، اور میں ان کے ساتھ سعودیہ گیا، دنیا بھر میں۔ اب یہ کہ وہ جو ترجمانی ہو رہی تھی اب اور زیادہ ضرورت ہے اس وقت۔ حضرت مولانا تو آپ کو جتنی محبت آپ سے کرتے تھے کوئی نہیں کر سکتا، جو محبت وہ کرتے تھے کوئی نہیں کر سکتا۔ آپ زہر تک تشریف رکھتے ہیں؟ زہر یہیں پڑھتے ہیں؟ زہر کی نماز یہاں پڑھ کر جاتے ہیں، اچھا یہاں رضان جب ہوتی ہے تو وہاں سے جاتے ہیں۔ اچھا ابھی ایک گھنٹے کے قریب جو ہے، پون گھنٹہ یا آدھا گھنٹہ بعد کے دفتر میں رکھتا ہوں، یہاں اذان سے آدھا گھنٹہ پہلے، تو وہاں بیٹھ کرتے اور پھر 15-20 منٹ اور وہاں گزار کرتے، وضو کر کے پھر وہاں سے مسجد جاتے ہیں، مسجد میں نماز پڑھ کر کے پھر تب گھر جاتا ہوں، اور مولانا آتے تھے تو ان کے ساتھ کھانا وہ ہیں۔ بہت خوشی ہوئی، یعنی ہم لوگوں کی بڑی سعادت کی بات ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو مبارک عمر مزید عطا فرمائے اور صحت عافیت سے رکھے، اور ہم لوگ دیکھتے رہیں۔ اب آپ اس وقت بقیت السلف ہیں ماشاءاللہ، اللہ پاک آپ کے ذریعے سے اس داروں کو اور زیادہ بلند کریں، یعنی ندوۃ العلماء کے جو بھی فائدے ہیں ان میں آپ بھی رہیں گے اور کون ہے؟ اس کی طرف توجہ کی جائے جی سے تو میں مشورہ کم سے کم دیں، پھر اس کے بعد جی باقاعدہ بس آپ سب یہاں کے اپنے جو نائبین ہیں اور دوسرے ان سے کہہ دیں کہ سلمان آتے رہیں گے، کبھی کوئی ایسی بات مت کرنا جو منفی ہو۔ میں کہوں گا انشاءاللہ، کہوں گا میں تو ندوے کا پیغام الحمدللہ میں گیا تھا بخارا، سمرقند، تاشقند، یعنی ابھی ایک لمبا دورہ کر کے آیا، ترکی بھی گیا، ایران بھی گیا، عراق بھی گیا، بغداد گیا، اور جو امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے نام سے ادارہ ہے بغداد میں، وہاں حاضری ہوئی، اور جو فقہ اکیڈمی ہے ان کے مرکز پہ حاضری ہوئی، اور حضرت عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کی قبر پہ حاضری ہوئی۔ آپ تو تشریف لے گئے تھے بغداد؟ ایک سال وہاں رہا۔ جی تو ہر جگہ ندوے کی بات، اور ندوے کے جو بانیان ہیں اور بڑی شخصیات ہیں ان کی بات، وہی تذکرے، وہی چرچے، تو اب وہی چیزیں سب زندہ رہنی چاہیے۔ کوئی بات کو زیادہ سے زیادہ اس کو بلند کرنے کے لیے اور اس کو پھیلانے کے لیے ضروری ہے کہ آپ کی خدمات حاصل کی جائیں، اور آپ یہاں
اور اپنے کاموں کو انجام میں دیں. تو حاضر جس ہوں. طرح آپ کا آپ جب بھی حکم فرمائیں کہ بھائی آؤ ایک لیکچر دینا ہے، بات کرنی ہے، کچھ بھی میں حاضر ہوں جب آپ کہیں گے. اللہ تعالیٰ کو ٹھیک ہے، اجازت دے رہے ہیں. جزاکم اللہ خیر. ہمیشہ آپ سے محبت رہی، ہمیشہ آپ سے محبت رہی. هذا الذي تعرف البطحاء وطأته والبيت يعرفه والحل والحرم